बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि बर्फ पिघल गई। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन और हुकूमत के दरमियान डेडलॉक खत्म। आटे की हड़ताल 10 रोज के लिए मौखर। चेयरमैन FPR की फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की नुमाइंदगान से मुलाकात। विद होल्डिंग टैक्स के खात्मे से मुतल्लिक तहफ़्फ़ुज़ात सुने। हुकूमती कमेटी ने जुमेरात को इजलास में बुला लिया। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन आसिम रजा कहते हैं कि हड़ताल खत्म नहीं, आर्जी तौर पर मौखर की है। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन और हुकूमत के दरमियान डेडलॉक खत्म। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की जानिब से आटे की हड़ताल 10 रोज के लिए मौखर कर दी गई। चेयरमैन FPR समेत हुकूमती टीम ने फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के नुमाइंदों से मुलाकात की। विद होल्डिंग टैक्स के खात्मे से मुतल्लिक तहफ़्फ़ुज़ात सुने। ज़राए के मुताबिक चेयरमैन FPR ने फ्लोर मिल्स की विद होल्डिंग टैक्स खत्म करने पर इत्तफाक किया। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन हड़ताल मौखर करने के लिए हुकूमत की बात मान ली। हुकूमती कमेटी ने जुमेरात को पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन को बुला लिया। चेयरमैन फ्लोर जो बंदिश है फ्लोर मिल्स की, उसकी ऐलान को मौखर करती है। याद रहे कि शहर में 3 रोज से आटे की सप्लाई बंद थी और शहर की मार्केटों में 3 रोज के लिए आटे का स्टॉक मौजूद था। नए बजट के बाद तामीराती मटीरियल भी महंगा। सीमेंट के फी बैग की सरकारी कीमत 1360 रुपये मुकर्रर। अव्वल दर्जे की 1000 ईंट की कीमत 15,200 रुपये हो गई। सरिये की कीमत 2,45,000 से 2,55,000 रुपये टन तक जा पहुंची। पंजाब हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। घर बनाना मजीद मुश्किल हो गया। नए बजट के बाद तामीराती मटेरियल भी महंगा हो गया। सीमेंट, ईंट, टाइल और सरिये की कीमतें बढ़ गईं। पंजाब हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। शहर में सीमेंट के फी बैग की सरकारी कीमत 1360 रुपए मुकर्रर कर दी गई। व्हाइट सीमेंट की सरकारी कीमत 1960 रुपए कर दी गई। अव्वल दर्जे की 1000 ईंट की कीमत 15,200 रुपए मुकर्रर कर दी गई है। स्पेशल ईंट के लिए 1000 ईंट की कीमत 20,200 रुपए हो गई। 1000 टाइल की कीमत 16,000 रुपए कर दी गई। सरिये की फी टन कीमत 2,45,000 से 2,55,000 रुपए मुकर्रर कर दी गई। हुकूमत ने तामीराती मटेरियल महकमा खजाना के मुकर्रर करदा निर्खों के मुताबिक फरोख्त करने की हिदायत की है। गिराम फरोश माफिया बेलगाम 70 प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट नाकाम। शहर में दूध 160 की बजाय 200 रुपये किलो फरोख्त। दही 180 की बजाय 220 रुपये किलो तक बेचा जा रहा है। रोटी भी सरकारी दामों दस्तयाब नहीं। लाहौर में गरा फरोश माफिया ने पंजे तेज कर लिए। अशियाए जरूरिया की इजाफी कीमत पर फरोख्त जारी है। शहर के 70 प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट हुकूमती रेट कायम करने में नाकाम हो गए। शहर के बेशतर इलाकों में गरा फरोशी धड़ल्ले से जारी है। दूध, दही हो या रोटी, सब ही महंगे दामों फरोख्त होने लगा। दूध की सरकारी कीमत 160 रुपए मुकर्रर, 200 से 230 में फरोख्त जारी है। दही की कीमत 180 रुपए मुकर्रर, 220 तक में फरोख्त की जा रही है। रोटी 14 के बजाय 15 और 16 तक फरोख्त होने लगी। गुज़िश्ता रोज DC की जानिब से जारी किए गए नोटिफिकेशन कीमतों में इजाफा और गरा फरोशी को ना रोक सका। वाल्टन रोड प्रोजेक्ट के तामीराती कामों में गैर मामूली ताख़ीर। CBD हुकाम ने प्रोजेक्ट की तामीर पर फोकस कर लिया। काम के दौरान शहरी हुकाम दरफ्त में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मंसूबे में शामिल एक डिस्पोजल स्टेशन 10 रोज़ में ऑपरेशनल होगा। दूसरा 14 अगस्त को चालू कर दिया जाएगा। वाल्टन रोड मंसूबे के तामीराती काम के दौरान शहरी हुकाम दरफ्त में मुश्किलात का सामना है। मंसूबे में शामिल 2 में से एक डिस्पोजल स्टेशन आइंदा 10 रोज़ में ऑपरेशनल कर दिया जाएगा। वाल्टन रोड की सब ग्रेड मुकम्मल, जबकि सरबेस वर्क पर काम जारी है। जबकि मंसूबे पर वज़ीर आला ने 30 सितंबर तक मेन रोड ट्रैफिक के लिए खोलने की डेडलाइन दे रखी है। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर CBD रियाज हुसैन का कहना है कि मंसूबा नवंबर में मुकम्मल होगा। मंसूबे पर काम की रफ्तार तेज़ कर दी गई है। जल्द वाटर बाउंड मुकम्मल किया जाएगा। हालिया बारिश में वाल्टन रोड पर पानी खड़ा ना होना CBD की बेहतर प्लानिंग का हिस्सा है। वज़ीर आला पंजाब का यौम आज़ादी से सोलर पैनल की तकसीम शुरू करने का फैसला। 200 यूनिट वाले सार्फिन को मुफ्त सोलर पैनल दिए जाएंगे। 500 यूनिट इस्तेमाल करने वालों को सोलर पैनल 10% अदायगी पर मिलेंगे। सोलर पैनल की बिलासूद अदायगी 5 साल में और फ्राहमी बैंकों के जरिए की जाएगी। वज़ीर आला पंजाब का यौम आज़ादी से सोलर पैनल की तकसीम शुरू करने का फैसला। 200 यूनिट वाले सार्फिन को मुफ्त सोलर पैनल दिए जाएंगे। 500 यूनिट इस्तेमाल करने वालों को सोलर पैनल 10% अदायगी पर मिलेंगे। सोलर पैनल की बिलासूद अदायगी 5 साल में और फ्राहमी बैंकों के जरिए की जाएगी। नवाज शरीफ IT सिटी का टेंडर खुल गया। कंक्रीट और एडको के ज्वाइंट वेंचर ने 14.7% कम बिड दी, जबकि मैक्सन्स कंपनी बिड डालने में नाकाम रही। 3
بلڈنگز بنانے کے لیے بنیادی بڈ 6 ارب 92 کروڑ رکھی گئی ہے۔ مجموعی طور پر ٹاور کی لاگت پر 22 ارب کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی کا ٹینڈر کھل گیا۔ کنکریٹ اور ایڈکو کے جوائنٹ وینچر نے 14.7% کم بڈ دی، جبکہ میکسنز کمپنی بڈ ڈالنے میں ناکام رہی۔ 3 بلڈنگز بنانے کے لیے بنیادی بڈ 6 ارب 92 کروڑ رکھی گئی۔ مجموعی طور پر ٹاور کی لاگت پر 22 ارب کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ پنجاب حکومت لیبر لاز میں توسیع کو تیار۔ زرعی اور تعمیراتی شعبے میں بچوں سے کام لینے پر پابندی ہوگی۔ مزدور حکومتی سہولیات کے حقدار ہوں گے۔ حکومت کا زرعی اور تعمیراتی شعبوں کو لیبر قانون میں شامل کرنے کا فیصلہ۔ محکمہ لیبر اور انسانی حقوق جلد حکومت کو ڈرافٹ ارسال کرے گی۔ زرعی اور تعمیراتی شعبے پر لیبر قانون کا نفاذ ہوگا۔ پنجاب حکومت نے لیبرز لا میں توسیع کا فیصلہ کر لیا۔ محکمہ لیبر و انسانی حقوق جلد حکومت کو ڈرافٹ ارسال کرے گی۔ لیبر قانون میں بچوں سے کام لینے پر سخت پابندی عائد ہوگی۔ زرعی اور تعمیراتی شعبے میں 16 سے کم عمر والے بچوں سے کام نہیں لیا جائے گا۔ لیبر قانون زرعی اور تعمیراتی شعبے میں کام کرنے والے مزدوروں کو تحفظ فراہم کرے گا۔ زرعی اور تعمیراتی شعبے میں مزدور لیبر قانون کے تحت حکومتی سہولیات کے حقدار ہوں گے۔ طلباء کے لیے خوشخبری، پری میڈیکل والے طلباء بھی انجینئرنگ کر سکیں گے۔ ایکٹ میں ترمیم، پاکستان انجینئرنگ کونسل نے منظوری دے دی۔ پہلی دفعہ پری میڈیکل کے طلباء کو داخلے کی اجازت۔ انجینئرنگ میں ایڈمیشن سے پہلے میتھ سبجیکٹ کی 8 ہفتوں کی ٹریننگ لینا لازم ہوگا۔ پری میڈیکل کے طلباء کے لیے اچھی خبر، پری میڈیکل والے طلباء بھی انجینئرنگ کر سکیں گے۔ پاکستان انجینئرنگ کونسل نے کونسل ایکٹ میں ترمیم کر کے منظوری دے دی۔ انجینئرنگ میں داخلے سے پہلے ریاضی کے مضمون کی 8 ہفتوں کی ٹریننگ لینا لازمی ہوگا۔ پری میڈیکل کے طلباء کو انجینئرنگ کا انٹری ٹیسٹ پاس کرنا بھی لازم ہوگا۔ انجینئرنگ کے ہر شعبے میں پری میڈیکل بیک گراؤنڈ والے طلباء کے لیے سیٹوں کا کوٹا ہوگا۔ پی ای سی کی جانب سے پہلی دفعہ پری میڈیکل کے طلباء کو داخلہ لینے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ سرکاری ملازمت حاصل کرنے کے لیے ڈاکٹرز کا بھی تحریری امتحان لینے کا فیصلہ۔ پنجاب پبلک سروس کمیشن کے تحت میڈیکل افسران کی بھرتیوں کے لیے تحریری ٹیسٹ ہوگا۔ سرکاری ملازمت حاصل کرنے کے لیے ڈاکٹروں کا امتحان لینے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ مقابلے کے امتحان کے ذریعے مستقل بھرتی کے لیے ڈاکٹروں سے 100 نمبروں پر مشتمل امتحانی ٹیسٹ لیا جائے گا۔ پبلک سروس کمیشن نے 900 ڈاکٹرز کی بھرتی کا عمل شروع کر دیا۔ امتحانی پیپر میں جنرل نالج، مطالعہ پاکستان، کرنٹ افیئر اور جیوگرافی سے متعلق سوالات ہوں گے۔ ریاضی، انگلش، اردو، ایوریڈے سائنس اور کمپیوٹر سائنس سے متعلق پیپر دینا ہوگا۔ تحریری ٹیسٹ میں 40 نمبر لینے والا ڈاکٹر ہی انٹرویو کے مرحلے کے لیے کوالیفائی کرے گا۔ اس سے قبل صرف انٹرویو کی بنیاد پر ہی میڈیکل افسران کی مستقل بھرتی ہوتی تھی۔ چیئرمین پی سی بی کا نیشنل کرکٹ اکیڈمی کو دوبارہ فعال کرنے کا فیصلہ۔ کھلاڑیوں کو بہترین تربیت اور سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ این سی اے ہائی پرفارمنس سینٹرز کے لیے پروگرام تیار۔ نیشنل کرکٹ اکیڈمی کو فعال کرنے کے لیے جونیئر کوچز کو بھی تعینات کیا جائے گا۔ کرکٹرز کو عالمی معیار کے مطابق تیار کرنے کے لیے چیئرمین پی سی بی کا اہم اقدام۔ چیئرمین پی سی بی نے نیشنل کرکٹ اکیڈمی کو دوبارہ فعال کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ این سی اے ہائی پرفارمنس سینٹرز کے لیے پروگرام تیار ہوگا۔ کھلاڑیوں کو دور حاضر کے معیار کے مطابق بالنگ، بیٹنگ، وکٹ کیپنگ اور فیلڈنگ کی تربیت دی جائے گی۔ کوالٹی سپنرز، آل راؤنڈرز، پاور ہٹرز تیار کیے جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس سینٹرز ندیم خان کوچز کی مشاورت سے این سی اے اور ہائی پرفارمنس سینٹرز کے لیے پروگرام تیار کر رہے ہیں۔ نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں کھلاڑیوں کی خامیوں پر قابو پانے کے لیے کام کیا جائے گا۔ نیشنل کرکٹ اکیڈمی کو فعال کرنے کے لیے جونیئر کوچز بھی رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ میٹرک سالانہ امتحانات میں ٹاپ پوزیشنز میں پرائیویٹ سکول بازی لے گئے۔ 9 بورڈ میں پرائیویٹ سکولوں کے بچوں نے 120 پوزیشن حاصل کی۔ سرکاری سکولز کے بچے 59 پوزیشنز لے سکے، جبکہ لاہور میں 15 پرائیویٹ اور 7 سرکاری سکولز کے بچوں نے پوزیشنز لی ہیں۔ سرکاری اسکول پیچھے رہ گئے۔ میٹرک سالانہ امتحانات میں ٹاپ پوزیشنز میں پرائیویٹ اسکول بازی لے گئے۔ 9 بورڈ میں پرائیویٹ اسکولوں کے بچوں نے 120 پوزیشنز حاصل کی۔ سرکاری اسکولز کے بچے 59 پوزیشنز لے سکے۔ لاہور میں 15 پرائیویٹ اور 7 سرکاری اسکولز کے بچوں نے پوزیشنز لیں۔ صوبہ بھر میں پہلی پوزیشن پر 11 میں سے 8 پوزیشنز پرائیویٹ اسکولز اور 3 سرکاری اسکولز کے طلباء نے حاصل کی۔ دوسری پوزیشن 13 میں سے 9 پرائیویٹ اسکولز کے طلباء نے حاصل کی۔ تیسری پوزیشن پر 17 میں سے 14 پرائیویٹ اسکولز اور 3 سرکاری اسکولز کے طلباء آئے۔ سرکاری اسکولوں میں 59% سے کم نتائج دینے پر اساتذہ کے خلاف کارروائی کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے۔ ایجوکیٹرز کا سوشل سیکیورٹی الاؤنس لینے کا انکشاف مستقل نہ ہونے کے باوجود 10 سال سے الاؤنس کی وصولی
हुकूमत का 14,000 एजुकेटर से रिकवरी करने का फैसला। एजुकेटर्स मुस्तकिली के लिए 13 साल से ख्वार हो रहे हैं। 14,000 एजुकेटर्स मुस्तकिल न होने के बावजूद गुज़िश्ता 13 साल से सिक्योरिटी अलाउंस की वसूलियां कर रहे हैं। हुकूमत ने एजुकेटर्स से रिकवरी करने का फैसला कर लिया। एजुकेटर्स ने अलाउंस की कटौती की सूरत में एहतजाज का ऐलान कर दिया। सूबाई वज़ीर तालीम के दावों के बावजूद 14,000 एजुकेटर्स जून में मुस्तकिल नहीं हो सके। मज़कूरा तमाम एजुकेटर्स ने 3 साला कॉन्ट्रैक्ट के बाद 2014 में मुस्तकिल होना था। सरकारी असातिज़ा के मुस्तकिल होने पर तनख्वाहों में से सोशल सिक्योरिटी अलाउंस काट लिया जाता है। मुस्तकिल न होने के बायस एजुकेटर्स 13 साल से अलाउंस हासिल कर रहे हैं। मज़कूरा असातिज़ा के कॉन्ट्रैक्ट में हर बार 1 साल की तोसी कर दी जाती है। एजुकेटर्स को 2011 में NTS के जरिए भर्ती किया गया था। शहर लाहौर के वासियों को दरपेश मसाइल पर यह रिपोर्ट देखिए। सिवरेज ने इकबाल टाउन स्कीम मोड़ का हुलिया बिगाड़ दिया। इलाके की गलियां जोहड़ का मंजर पेश करने लगी। इलाका मकीनों का कहना है कि आमद और रफ्त मुतासिर है। आए रोज लोग फिसल कर जख्मी हो जाते हैं। इंतजामिया गलियों की मरम्मत कराए। 1 साल से मैं ये देख रहा हूँ, यही पोजीशन है पानी की। ये गुजरने का बड़ा मसला है। पिछले दिनों एक बेचारी औरत वहाँ से गुजर रही थी, वो गिर गई बड़ी बुरी तरह। सर्कुलर रोड पर वाक़ अकबरी गेट पब्लिक पार्क निकासी आपके नाकिस इंतजामात की भेंट चढ़कर नदी नाले का मंजर पेश करने लगा। शहरियों ने शिकवा किया कि इंतजामी इदारों के दफातर में तैनात अमला शिकायत करने पर टाल मटोल से काम लेता और PHA के पास जाएं तो कहा जाता है वासा का काम है। वासा के पास जाएं तो वो भी नहीं सुनते। 2 दिन हो गए हैं पानी बाग में खड़ा है। हम बच्चों को लाने से मुतासिर हैं, ना वो बच्चे हमारे आके कोई एक्टिविटी कर सकते हैं ना खेल सकते हैं। जोहर टाउन ब्लॉक E का अवामी पार्क नाले की शक्ल इख्तियार कर गया। गंदा पानी जमा होने के बायस बच्चे पार्क में जाने से डरने लगे। मकीनों ने आला हुकाम से पार्क की बहाली का मुतालबा किया है। इसका ये हाल देख लें, ये महीने में इसका जो 20 से 22 दिन तक यही हाल होता है। हम महकमे को बार बार इन्फॉर्म कर चुके हैं कि खुदारा इसका कुछ करे। हरबंसपुरा के इलाके कलंदरपुरा के मकीन सिवरेज मसाइल हल न होने पर सरापा एहतजाज बन गए। शालामार लिंक रोड पर वासा ऑफिस के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया गया। शहरियों ने शिकवा किया कि मुतअद्दिद बार शिकायत दर्ज करवाने के बावजूद वासा इंतजामिया मसाइल हल करने में नाकाम है। इलेक्शन गुजरे 5 महीने हो गए हैं। कलंदरपुरा का इलाका 5 माह से मुकम्मल सीवरेज की वजह से बंद हुआ है। मेन लाइन बंद है, तमाम गलियां बंद है। फेज 1 जोहर टाउन का इलाका इंतजामिया की नजरों से ओझल हो गया। सड़कें टूट फूट का शिकार। ट्राली पर रखा ट्रांसफार्मर और बेहंगम तारें मसाइल में इजाफा करने लगी। मकीनों का कहना है कि रोड पर मौजूद हॉस्टल के रिहायशियों को शदीद मसाइल का सामना है। तारें भी देख लें, तारों में भी ऐसे जानी बिसार का यहाँ से गुजरते हैं, कोई खतरा होता है, तार गिर ना जाए ऊपर। हाजी दिखुई उमर टाउन मौत का घर बन गया। इलाके में बिजली के हाई वोल्टेज तार किसी भी बड़े हादसे का बायस बन सकते हैं। इलाका मकीनों ने लेस्को हुकाम से बिजली के लटकते तारों का नोटिस लेने का मुतालबा किया है। जिस दिन बत्ती कोई शार्ट हो जाएगी, कोई तार जल जाएगी, कोई आग लग जाएगी, महल्लेदार मर जाएंगे। जब हमारी किसी ने अब मदद नहीं की गई, 2 दफा मीडिया वाले आ चुके हैं, 2 दफा हम कंप्लेन कर चुके हैं। अलहमद कॉलोनी गली नंबर 3 बिजली की तारों के गुच्छे मकीनों के लिए खौफ की अलामत बन गए। रिहायशियों का कहना है बारिश के दौरान दरवाजों खिड़कियों में करंट आ जाता है। इंतजामिया बेहंगम तारों का मसला हल कराए। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਕੰਮ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਜਲਦੀ ਹੋਵੇ ਉਨਾ ਹੀ ਬਿਹਤਰ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੋਂ ਸਲਾਬ ਦੇ ਦਿਨ ਨੇ, ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਬੁਰਸ਼ਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। शहरियों का कहना है कि मुतअद्दिद बार शिकायत दर्ज करवाने के बावजूद इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। इलाका मकीनों ने मसाइल फौरी हल करवाने का मुतालबा किया है। इकबाल टाउन पार्क ब्लॉक का वाहिद पार्क तालाब का मंजर पेश करने लगा। बच्चे झूले झूलने के बजाय ग्राउंड में खड़े बारिश के पानी में नहाने लगे। ये कोई तालाब या नहर के मनाजर नहीं, बल्कि इकबाल टाउन के पार्क ब्लॉक का पार्क है, जिसे मच्छरों ने अमाज गाह बना रखा है। वहीं नन्हे बच्चों ने भी तफरीह के लिए पानी में खूब तैराकी की। बच्चों का कहना है कि यहाँ फैमिलीज के हमरा आते हैं। अब तो बैठने के लिए बेंचेस और झूले दोनों टूट फूट का शिकार हैं। जबकि बारिश हुई है ना, इसी तरह तालाब बना हुआ है। असर का टाइम बच्चे इधर खेलने आते हैं, लेकिन अब जो सूरत हाल आपके सामने है, मच्छर बीमारियां ये वो, इसी वजह से बच्चे भी इधर नहीं आ पा रहे। हमारा घर सामने ही है, तो हम लोग ये हमारे जो करीबी है पार्क, हम वहाँ पे खेलता करते थे। लेकिन जैसे बारिश होती है या मौसम का आता है तो सारा पानी हो जाता है, कोई देखता नहीं है। हमेशा ऐसे ही होता है, पानी जमा रहता है, हम महीने गुजर जाते हैं, कोई इसको नहीं करता। गवर्नमेंट को चाहिए कि ये पानी को खत्म करे। इलाका मकीनों ने मुतल्लिका महकमों से मुतालबा किया कि पार्क को जल्द अज जल्द बहाल किया जाए, जो उनके लिए वाहिद तफरीह का बाइस था। कैमरामैन साकिब मलिक के साथ अबू बकर शेख, सिटी 42। LDA की फीसों और FBR टैक्सीज के खिलाफ प्रॉपर्टी डीलर सरगर्म हो गए। मुख्तलिफ
मद में फीस और टैक्सेस की पुरानी शरह बहाल करने का मुतालबा, हुकूमत के ना मानने पर एहतजाज की धमकी भी दे दी है। हुकूमत की जानिब से बजट में प्रॉपर्टी टैक्सेस में इजाफे के खिलाफ लाहौर की रियल एस्टेट से वाबस्ता तमाम तंजीमों का एक ही मुतालबा, प्रॉपर्टी टैक्सेस में कमी की जाए। सदर लाहौर रियल्टर्स एसोसिएशन मियां मुबशर सईद कहते हैं, जिस 10 मरले के प्लाट पर हुकूमत 3% टैक्स लेती थी वो बढ़ाकर 10%, जबकि नॉन फाइलर पर 30% कर दिया गया है। बेसिक फंडामेंटल राइट्स जो है उनकी खिलाफ वर्जी है, उसे हम मुस्तरद करते हैं और किसी तौर पर भी ये टैक्सेस हमारे लिए काबिल कबूल नहीं होंगे। इस इंडस्ट्री के बंद होने से ना सिर्फ टैक्सेस में कमी होगी बल्कि जो 50 से ज़ायद इंडस्ट्रीज हैं लोग वो भी बंद होंगी और लोग बेरोजगार होंगे। रियल्टर एसोसिएशन के मुताबिक नए टैक्सेस के बाइस हर प्रॉपर्टी पर सालाना टैक्स हुकूमत को दिया जाएगा। एक ही प्रॉपर्टी पर हर साल टैक्स नाइंसाफी है। एलडीए की पॉलिसी से प्रॉपर्टी डीलर्स और क्लाइंट दोनों परेशान हैं। जिनके 10 दफा एनओसी बन चुके हैं, जिनके नक्शे पास कर चुके हैं, आज शिफ्टिंग के जरिए उन्हें कैंसिल किया जा रहा है, जो कि कतई तौर पर हमें मंजूर नहीं है। आज 10 साल के बाद उसकी फाइल जब शिफ्टिंग में जाती है तो उसे कैंसिल कर रहे हैं। ये कौन सा कानून है, ये कौन सा असूल है? मेरी चीफ मिनिस्टर पंजाब और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से रिक्वेस्ट है कि फौरी तौर पे एलडीए के हुकाम बाला जो शिफ्टिंग का ये गुंडागर्दी कर रहे हैं इसको फौरी तौर पे बंद किया जाए। लाहौर रियल्टर्स एसोसिएशन के ओहदेदारों का कहना है कि अगर हुकूमत पॉलिसी साजी में साथ बिठाए तो अरबों रुपए रियल एस्टेट सेक्टर में बैरूनी सरमायाकारी कीमत में ला सकते हैं। ट्रांसफर फीस है उसमें तमाम टैक्सेस दिए जाते हैं, बगैर टैक्सेस के तो कोई बंदा ट्रांसफर करने के लिए तैयार ही नहीं है। आप एफबीआर का टैक्स देख लें, डीसी रेट का टैक्स दे लें, जितने वैल्यूएशन लगी होती हैं वो तमाम पे करने के बाद ट्रांसफर होता है प्लाट, उसके बगैर कोई बंदा प्लाट ट्रांसफर करवाने की पोजीशन में नहीं होता। हम ये 55 लाख लोग सड़कों पे होंगे, हम ये करोड़ों लोग जो कंस्ट्रक्शन में भी इन्वॉल्व हैं, हम अपनी लेबर को, हम अपनी टीम को लेके हम मियां मुबशर सईद साहब की कार पे इन सड़कों पे होंगे। प्रॉपर्टी के काम से वाबस्ता अफराद ने हुकूमत को बावर कराया कि टैक्सेस आयद किए जाने के फैसले को वापस लिया जाए। बसूरत दीगर तमाम पाकिस्तान के रियल्टर्स सड़कों पर एहतजाज करने पर मजबूर हो जाएंगे। कैमरामैन राना आजर के साथ सईद अहमद, सिटी 42। पंजाब असम्बली के बाहर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की अवामी असम्बली का इजलास फार्म 45 के मुताबिक जीत के दावेदारों ने हलफ उठा लिया। अरकान असम्बली और टिकट होल्डर्स ने असम्बली के बाहर एहतजाज किया। असम्बली इजलास के मौका पर पुलिस की भारी नफरी पंजाब असम्बली गेट के बाहर तैनात थी। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भचर, फरूख जावेद मून, शेख इम्तियाज, मेजर रिटायर्ड इकबाल खटक, मियां हारून अकबर समेत दीगर अरकान असम्बली ने शिरकत की। मलिक अहमद खान का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद तहरीक इंसाफ का मौकफ सच्चा साबित हुआ। ये हुकूमत ज्यादा देर नहीं चलने वाली। आफ्टर मुहर्रम हम इंशाअल्लाह महंगाई के खिलाफ, हमने स्पीकर साहब को खत लिखा है कि आपकी, क्योंकि आप बायस्ड हैं, आपने कस्टोडियन ऑफ द हाउस का किरदार अदा नहीं किया। इजलास में फॉर्म 45 के मुताबिक जीत के दावेदार टिकट होल्डर्स ने हलफ उठाया। रुकन पंजाब असम्बली मेजर रिटायर्ड इकबाल खटक का कहना था कि रूल ऑफ लॉ की जीत हुई है। स्पेशली मैं उन मुक़्तदर हलकों को मुबारकबाद पेश करूंगा जिन्होंने ये सही डिसीजन लिया है। देखो, एनीथिंग विच इज़ अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन वो कभी भी कामयाबी नहीं होती। मुल्क चलता है रूल्स ऑफ लॉ के साथ। अवामी असम्बली इजलास में महंगाई के खिलाफ करारदाद पेश की गई, जिसे मुत्तफिका तौर पर मंजूर कर लिया गया। सदर पीटीआई लाहौर चौधरी असगर गुज्जर का कहना था कि तहरीक इंसाफ की जीत हुई, यूं ही डट कर खड़े रहेंगे। अपनी सीटें जो कि 78 थी वो वापस मिल गई है और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली की सबसे बड़ी अक्सरियती जमात है। और आज ये जो पंजाब असम्बली का इजलास हो रहा है, असल पंजाब असम्बली ये है। स्पीकर अवामी असम्बली एजाज शफी की जानिब से इजलास मुलतवी होने के बाद अरकान असम्बली और टिकट होल्डर्स ने पंजाब असम्बली से चेयरिंग क्रॉस तक एहतजाजी रैली निकाली। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और तहरीक इंसाफ ने मुअत्तल अरकान की पंजाब असम्बली में वापसी तक अवामी असम्बली इजलास जारी रखने का ऐलान किया। कैमरामैन राना आजर के साथ उस्मान खादिम कंबो, सिटी 42 लाहौर। मखसूस नशिस्तों पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला। सूबाई वज़ीर इत्तलात सकाफ़त अज़मा बुखारी का कहना है कि अब आइनी फ्लोर क्रॉसिंग का रास्ता खोल दिया गया है, जबकि इलेक्शन कमीशन के तमाम प्रोसीजर्स को भी ख़त्म कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन को जो हदायत दी गई हैं, मुझे कोई बताएगा कि इलेक्शन एक्ट की कौन सी शिकों के तहत अब इलेक्शन कमीशन ये काम करेगा। इलेक्शन एक्ट जो है उसके तहत जो प्रोसीजर है,
جس کے اندر ایک ٹائم فریم ہے, اسکروٹنی کا ایک ٹائم ہوتا ہے, لسٹوں کا ایک ٹائم ہوتا ہے, ہر چیز کا ایک ٹائم فریم موجود ہے. ایفیڈیوٹ جو ہے وہ جمع ہو چکے ہیں وہاں پر. اب یہ جو کچھ کہا جا رہا ہے اس ججمنٹ کے تحت, یہ کون سی شکوں کے تحت عمل برآمد ہوگا؟ الیکشن ایکٹ کی کوئی شکیں بھی بلا دیتے ہیں ہمیں. ہم نے تو چند سوالات اٹھائے ہیں, وہ ہمیں بھی چیمبر میں بلا کے بتائے جائیں گے یا وہ پبلک. پاکستان تحریک انصاف لاہور کا 14 اگست کو مینار پاکستان میں جلسہ کرنے کا فیصلہ. پاکستان تحریک انصاف لاہور نے جلسے کے لیے ڈپٹی کمشنر کو درخواست جمع کرا دی. سینئر نائب صدر پاکستان تحریک انصاف لاہور اکمل خان باری نے ڈپٹی کمشنر لاہور رافیہ حیدر کو جلسے کی اجازت کے لیے باضابطہ درخواست جمع کرا دی ہے. درخواست میں کہا گیا ہے کہ مینار پاکستان جلسے میں قواعد و ضوابط کی مکمل پابندی کریں گے. تحریک انصاف کو 14 اگست کو گریٹر اقبال پارک میں جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے. بین المسالک پیغام حسین کانفرنس پاکستان سنی علماء فورم کی جانب سے اہتمام کیا گیا. مختلف مسالک کے قائدین نے شرکت کی. ازمیر ٹاؤن میں پاکستان سنی علماء فورم کے زیر اہتمام بین المسالک پیغام حسین کانفرنس کا انعقاد. چیئرمین پاکستان سنی علماء فورم علامہ اصغر عارف چشتی نے صدارت کی. سید اویس الرحمان گیلانی, قاسم علی قاسمی, علامہ حسین گولروی, علامہ حافظ کاظم رضا نقوی, مولانا اختر سیالوی, مولانا علیم عطر خان, مولانا محمد خبیب اور دیگر نے شرکت کی. محرم الحرام میں امن و امان کا قیام یقینی بنانے کے لیے ڈی آئی جی آپریشنز محمد فیصل کامران فیلڈ میں متحرک. پرانی انارکلی, مون مارکیٹ اور شادمان کا دورہ کرتے ہوئے مختلف جلوسوں اور مجالس کی سیکیورٹی کا جائزہ لیا. ڈی آئی جی آپریشنز محمد فیصل کامران نے 6 محرم کے جلوسوں کے روٹ پر سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا اور ڈیوٹی پر مامور افسران اور اہلکاروں کو الرٹ رہنے کا حکم دیا. محمد فیصل کامران نے سی سی ٹی وی کیمروں اور شرکاء کی چیکنگ کے عمل کا بھی معائنہ کیا. 6 محرم الحرام کی مناسبت سے شہر بھر میں مجالس کا اہتمام کیا گیا. امام بارگاہ گلستان زہرا ایبٹ روڈ سے شبی جھولا حضرت علی اصغر برآمد ہوا. 6 محرم الحرام کی مناسبت سے شہر بھر میں مجالس اور جلوسوں کا اہتمام کیا گیا. امام بارگاہ گلستان زہرا ایبٹ روڈ میں مجلس اعزاء کا اہتمام کیا گیا. مولانا مصطفیٰ مہدی نے فضائل و مصائب اہل بیت بیان کیے اور بالخصوص شہادت علی اصغر کا ذکر کیا. مولانا مصطفیٰ مہدی نے شہدائے کربلا کی لازوال قربانیوں پر خراج عقیدت پیش کیا. اختتام مجلس پر شبی جھولا برآمد ہوا جبکہ عزاداروں نے ماتمداری اور نوحہ خوانی بھی کی. بچوں کے کھیلنے کا کھلونا لائٹ بیلون بنانا ایک آرٹ. مال روڈ پر خاتون لائٹ بیلون بنانے میں مصروف. مال روڈ پر خواتین, بچیاں اور مرد لائٹ بیلون بیچنے میں بھی مصروف ہیں. بچوں کے کھیلنے کا یہ کھلونا لائٹ بیلون بنانا ایک آرٹ ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے حسنین اولک سے. جی حسنین, آگاہ کیجیے گا. لائٹ بیلون آپ نے دیکھے ہوں گے جو کہ اکثر جو خانہ بدوش ہیں وہ مختلف روڈز پر پھر رہے ہوتے ہیں اور جیسا کہ مختلف جو سگنلز ہیں ان کے اوپر ان کو بیچا جاتا ہے. لائٹ بیلون اٹریکٹیو ایک ایسا کھلونا ہے جس کو جو بچے ہیں وہ پسند کرتے ہیں. میں اس وقت مال روڈ پر موجود ہوں. میرے میں دیکھا جا سکتا ہے کہ یہاں پر ایک بہت بڑی تعداد ہے فیملیز کی, جن میں خواتین بھی ہیں, بچے بھی ہیں, مرد بھی ہیں, جو کہ خانہ بدوش فیملی سے تعلق رکھتے ہیں. یہاں پر وہ لائٹ بیلون بیچ کر رہے ہیں, سیل آؤٹ کر رہے ہیں. اور اس کے تھوڑا ساتھ فٹ پاتھ پہ اگر دیکھا جائے تو یہاں پر میرے کیمرہ مین بٹی صاحب دکھائیں گے کہ یہاں پر جو لائٹ بیلون ہیں وہ تیار بھی کیے جا رہے ہیں. یہاں پر ایک خاتون ہے جو کہ خانہ بدوش ہے, جو کہ یہاں پر بیٹھ کر لائٹ بیلون تیار کر رہی ہے. ایک جو لائٹ بیلون ہے وہ 200 سے 250 روپے تک سیل کیا جاتا ہے. پہلے 250 اس کی قیمت بتائی جاتی ہے. اگر 250 پہ کوئی فیملی نہیں لیتی, اصرار کرتی ہے, تو پھر اس کو 200 روپے میں بیچ دیا جاتا ہے. ایک لائٹ بیلون تیار کرنے میں 20 سے 25 منٹ لگتے ہیں اور یہاں پر تیار کیے جا رہے ہیں اور بیچے بھی جا رہے ہیں لائٹ بیلون. بچے جو ہیں. ٹھیک ہے حسنین, آپ کا بہت شکریہ. سٹیزن آرکائیو نے سمر اسکول کے 4تھے ایڈیشن کی فائنل نمائش کا اہتمام کیا. ہسٹری میوزیم میں سٹیزن آرکائیو آف پاکستان نے سمر اسکول کے 4تھے ایڈیشن کی فائنل نمائش کا اہتمام کیا. ننھے تاریخ دانوں کو پاکستان کی تاریخ, ثقافت کے تحفظ اور معاشرے میں عجائب گھروں کی اہمیت سے اجاگر کیا گیا. طلباء نے کلچر میپ, سمر اسکول میگزین, اجرک فیبرک پرنٹنگ اور کیلیگرافی سمیت مختلف آرٹ ورک کے ذریعے تخلیقی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے. مینیجر نیشنل ہسٹری میوزیم عبداللہ کا کہنا تھا کہ 4 ہفتوں کے سمر اسکول میں مختلف اسکولوں کے 30 طلباء کو ورثے کے تحفظ, کیوریشن اور زبانی تاریخ جیسے موضوعات سے متعارف کروایا گیا. ینگ ہسٹورین میوزیم کیمپ ہمارا اینول فلیگ شپ پروجیکٹ ہے.
جس میں ہر سال ہم مختلف سکولز میں سے بچوں کو یہاں پر بلاتے ہیں اور 4 ہفتوں کی ورکشاپس وہ ہوتی ہیں. ان 4 ورکشاپس میں بچے میوزیم اسٹڈیز کے اسپیکٹس کی ڈفرینٹ چیزیں سیکھتے ہیں، جس میں کلیکشن اور کیوریشن ہے، اورل ہسٹری ہے، پبلک انگیجمنٹ ہے اور ہیریٹیج پریزرویشن اس سال تھی. ننھے طارق دانو کا کہنا تھا سمر اسکول اور نمائش سے بہت لطف اٹھایا ہے. Really fun to make and tell everyone about what we did. And wait, do you want to hear my favorite part? والدین نے سمر اسکول کے انعقاد کو خوشائند قرار دیا. Very important for me کہ میرے بیٹے کو پتہ چلے کہ اسکول سے باہر کی دنیا کیسی ہے. He would learn about his roots. اس کو ہسٹری کا پتہ چلے. اور ہم نے اس پروگرام کے لیے اس لیے بھی آپٹ کیا تھا کیونکہ یہ پاکستان کی روٹس کے بارے میں بتاتے ہیں، پاکستان کی ایک جو رچ ہیریٹیج ہے اس کے بارے میں بتاتے ہیں. نمائش میں ننھے طارق دانو کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے انہیں سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا گیا. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی.